अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह ताला ने इस दुनिया में हर तरह की मखलूक़ात को पैदा फरमाया है, जिनमें इंसान, शैतान, हैवान और फरिश्ते भी शामिल हैं। और अल्लाह ने उन्हीं में से उनके जोड़े भी पैदा फरमाए हैं। इस दुनिया में ऐसे ऐसे जोड़े भी मौजूद हैं जिन्हें इंसान नहीं जानता है या नहीं देख सकता है, यानी कि इस दुनिया में ऐसी ऐसी मखलूक़ात मौजूद है जिनसे इंसान का कोई भी ताल्लुक नहीं है। आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी ही मखलूक की शादी के बारे में बताने वाले हैं जिनको जिन्नात कहा जाता है, और इसमें हम आपको बताने वाले हैं कि जिन्नात शादी कैसे करते हैं, जिन्नातों की शादियों में क्या क्या होता है। और यही नहीं, साथ में जिन्नातों की शादी का एक ऐसा सच्चा और हकीकी वाकया भी आपको बताने वाले हैं जिसको सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे और यकीनन आप लोग हैरान और परेशान हो जाओगे। इसीलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही दिलचस्प होने वाला है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और मेहरबानी करके शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि जिन्नात शादी नहीं करते हैं, लेकिन हम आपको बता दें कि सीरत की किताबों में इस बात का जिक्र किया गया है कि जिन्नात शादी भी करते हैं और बच्चे भी पैदा करते हैं। हालांकि जिन्नात के बच्चों का जन्म देने का अमल इंसानों के मुख्तलिफ होता है, क्योंकि जिन्नात इंसानों की तरह नहीं होते हैं। लेकिन यहाँ पर सवाल पैदा होता है कि जिन्नात शादी कैसे करते हैं। क्या जिन्नातों की शादी भी इंसानों की तरह होती है? क्या जिन्नातों की शादी में निकाह भी पढ़ाया जाता है? तो हम आपको बता दें कि हाँ, ये बात सही है कि जिन्नात भी शादी करते हैं और ठीक उसी तरह शादी करते हैं जिस तरह से इंसान करते हैं। जिस तरह से इंसानों की शादी में ढोल बजाना, नाच गाना किया जाता है, बिल्कुल उसी तरह से जिन्नात भी शादियों में ढोल बाजे बजाते हैं और रस्म भी करते हैं। और यही नहीं, जिन्नातों की शादी में सबसे बेहतरीन खाने पीने का एहतमाम भी किया जाता है। जिन्नात अपनी शादियों में मोर बटहर का इस्तेमाल सबसे ज्यादा करते हैं और मीठे में भी बहुत कुछ रखते हैं। उनका खाना इंसानों के खानों से बहुत ज्यादा लजीज होता है और उनकी शादियों में दूसरे कबीले या गांव के जिन्नात सरदारों को मेहमान के तौर पर भी बुलाया जाता है। जिन्नात की शादियों में निकाह भी पढ़ाया जाता है, जिसके बारे में एक मौलाना साहब ने खुद अपनी ज़बानी बताया है। अब हम आपको जिन्नात की शादी का जो वाकया बताने वाले हैं, यह वाकया पाकिस्तान के सरगोदा में पेश आने वाला एक सच्चा वाकया है। यहाँ पर एक मौलाना साहब है जिनका नाम जहांगीर शाह है। मौलाना साहब ने अपनी जिंदगी का एक सच्चा वाकया बताया है जिसको हम आपको उन्हीं की ज़बानी बताने वाले हैं। मौलाना जहांगीर शाह कहते हैं कि एक बार रात के वक़्त में मैं सो रहा था। मुझे नहीं मालूम कि उस वक़्त कितने बजे होंगे कि अचानक किसी ने आकर मेरा दरवाजा खटखटाया। मेरी आदत है कि मैं चाहे जितनी भी गहरी नींद में क्यों ना सो रहा हूँ, अगर कोई मेरे दरवाजे पर आकर जरा सी भी दस्तक दे दे तो मेरी आंख फौरन ही खुल जाती है। यही वजह थी कि मैं दरवाजे की जरा सी आवाज को सुनते ही फौरन ही उठ गया। मैंने दरवाजा खोला तो देखा कि दो अजनबी नौजवान मेरी आंखों के सामने खड़े थे। मैंने उन दोनों को पहले कभी नहीं देखा था, इसीलिए मैंने उनसे कहा कि भाई आप कौन हो और कहो आपको मुझसे क्या काम है। इस पर वो दोनों कहने लगे, मौलाना साहब हमारे यहाँ पर शादी है, इसीलिए हम आपको निकाह पढ़ाने की गरज से लेने के लिए आए हैं। इस पर मैंने उनसे कहा कि भाई मुझे माफ कर दो, मैं आपको नहीं जानता हूँ और नहीं पहचानता हूँ कि आप लोग कौन हो और कहाँ से आए हो, इसीलिए मैं आपके साथ नहीं जा सकता हूँ। यह सुनकर वो लोग कहने लगे, मौलाना साहब हम किसी दूर इलाके से नहीं आए हैं, बल्कि हम आपके पड़ोस के ही गांव से आए हैं। उनमें से एक शख्स ने बताया कि उसका नाम जंजार है। मौलाना साहब कहते हैं कि उसका नाम सुनकर मुझे कुछ अजीब सा लगा और मैं सोचने लगा कि यह कैसा नाम है। मैंने तो आज तक किसी इंसान का ऐसा नाम नहीं सुना है। खैर उसके बार बार कहने पर मैं उसके साथ जाने के लिए राजी हो गया, इसीलिए फिर थोड़ी देर के बाद मैं उसके साथ चल दिया। मौलाना जहांगीर शाह कहते हैं कि वो मार्च का महीना था, वो रात भी थोड़ी थोड़ी ठंडी थी। वो दोनों मेरे आगे आगे चल रहे थे और मैं उनके पीछे पीछे चल रहा था। आखिरकार हम उस गांव के मैदान में पहुंच गए जहां पर शादी का सामियाना सजा हुआ था। वहां पर बहुत अच्छी रौनक और खूब चहल पहल नजर आ रही थी। वहां पर रोशनी का भी खूब अच्छा इंतजाम किया हुआ था। मैं वहां पर इधर उधर देख ही रहा था कि अचानक से मेरे कानों में एक आवाज आई, खुशामदीद मौलाना साहब।
میں نے دیکھا کہ میری آنکھوں کے سامنے سلوار قمیض پہنے ایک شخص کھڑا تھا جس نے مجھے بتایا کہ وہ دلہے کا باپ ہے اور اس کا نام سردار مانس ہے۔ سردار نے مجھ سے کہا کہ آئیے میں آپ کو اندر لے چلتا ہوں۔ جب ہم تھوڑا آگے گئے تو سردار مانس نے میری ملاقات دلہن کے باپ سے کروائی جن کا نام سرمت تھا۔ میرے لیے وہاں پر سب چہرے اجنبی تھے۔ میں نے ان لوگوں کو اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، یعنی کہ اس شادی میں میری جان پہچان والا کوئی بھی شخص موجود نہیں تھا۔ حالانکہ میں اس گاؤں کے بہت سے لوگوں کو اچھی طرح سے جانتا اور پہچانتا تھا۔ یہ دیکھ کر میں نے دلہے کے باپ سردار مانس سے عرض کیا کہ اس گاؤں کا کوئی بھی آدمی اس شادی میں موجود کیوں نہیں ہے؟ اس پر سردار صاحب نے کہا کہ اچھا تو یہ مسئلہ ہے۔ پھر انہوں نے ایک لڑکے کو آواز دی۔ جب وہ لڑکا قریب آ گیا تو سردار صاحب نے اس سے کچھ کہا، پھر وہ لڑکا وہاں سے واپس چلا گیا۔ مولانا جہانگیر صاحب کہتے ہیں کہ اس کے تھوڑی دیر کے بعد میں نے سرمت صاحب کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا جو کہ اس گاؤں کے دکاندار تھے۔ اس کے بعد دھیرے دھیرے مجھے اس شادی میں اور بھی جان پہچان والے لوگ نظر آنے لگے جنہیں دیکھ کر مجھے اطمینان ہو گیا۔ میں نے سرمت صاحب سے پوچھا کہ آپ کی دکان کیسی چل رہی ہے، تو اس پر انہوں نے چونکتے ہوئے جواب دیا کہ جی مولانا صاحب بہت اچھی چل رہی ہے۔ تبھی دلہے کے باپ سردار مانس سے مجھے کہا مولانا صاحب آئیے اور نکاح پڑھائیے، دیر ہو رہی ہے۔ یہ سن کر میں اندر گیا اور دلہا دلہن کا نکاح پڑھا دیا۔ اس کے بعد ان لوگوں نے مجھے کچھ مٹھائیاں دی اور کچھ پیسے بھی دیے۔ پھر وہ لوگ مجھے کھانے والے پنڈال کے اندر لے گئے اور مجھے کھانا بھی کھلایا جو کہ بہت ہی لذیذ کھانا تھا۔ اس کے بعد افات اور جنجار جو مجھے یہاں تک لے کر آئے تھے وہ دونوں میرے ساتھ آئے اور مجھے گھر تک چھوڑ دیا۔ میرا گھر قریب آتے ہی میں نے دیکھا کہ وہ دونوں اچانک سے میری آنکھوں سے اوجھل ہو گئے۔ یہ دیکھ کر میں بہت گھبرا گیا اور جلدی سے میں اپنے گھر کے اندر داخل ہو گیا۔ مولانا جہانگیر صاحب کہتے ہیں کہ پھر جب صبح ہوئی تو میں اس گاؤں میں گیا اور اپنے جان پہچان والے ان لوگوں سے ملا جن سے میری ملاقات کل رات کو اس شادی میں ہوئی تھی۔ میں نے ان کے سامنے رات کی شادی کا ذکر کیا، یعنی کہ میں نے ان کو کل رات ہونے والی شادی کے بارے میں بتایا، تو اس پر وہ سب کے سب کہنے لگے کہ کل رات تو ہم کسی بھی شادی میں نہیں گئے تھے، ہم سب تو کل رات کو اپنے اپنے گھروں میں سو رہے تھے، ہم نے تو کسی بھی شادی میں شرکت نہیں کی۔ مولانا جہانگیر صاحب کہتے ہیں کہ یہ سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں حیران اور پریشان ہو گیا اور اس شادی کے بارے میں سوچتا ہوا واپس اپنے گھر آ گیا۔ گھر آ کر میں نے مٹھائیوں کا ڈبہ دیکھا اور وہ پیسے دیکھے جو مجھے اس نکاح میں ملے تھے۔ ان کو دیکھ کر میں اور بھی زیادہ حیران ہو گیا کیونکہ وہ ڈبے مٹھائیاں اور پیسوں سے بھرے ہوئے تھے۔ یہ دیکھ کر مجھے یقین ہو گیا کہ یہ میرا کوئی وہم نہیں ہے، بلکہ میں نے کل رات واقعی میں جناتوں کی شادی میں شرکت کی تھی۔ یعنی کہ ان سب باتوں کو دیکھ کر مجھے پکا یقین ہو گیا کہ کل رات میں جس شادی میں شرکت کے لیے گیا تھا وہ کسی انسانوں کی شادی نہیں تھی بلکہ وہ جناتوں کی شادی تھی۔ مجھے سمجھ آ گیا تھا اس شادی میں دراصل وہ سارے جنات ہی تھے جو اپنا اپنا روپ بدل کر میرے سامنے گاؤں والے لوگ بنے ہوئے تھے۔ وہ سب کے سب جنات ہی تھے جو کہ ناصر اور دیگر لوگوں کا روپ بدل کر شادی میں آئے ہوئے تھے۔ یاد رکھیں کچھ جنات ایسے ہوتے ہیں جو کسی بھی طرح کی شکل اور صورت اختیار کر سکتے ہیں، یعنی کہ وہ کوئی بھی روپ دھارن کر سکتے ہیں۔ ایسے جنات کبھی کسی کتے کا روپ دھارن کر لیتے ہیں تو کبھی کوئی گھوڑا بن جاتے ہیں تو کبھی کسی انسان کی شکل صورت اختیار کر لیتے ہیں، یعنی کہ کچھ جنات ایسے ہوتے ہیں جو کسی بھی انسان کا روپ دھارن کر سکتے ہیں اور کسی بھی جانور کی شکل اختیار کر سکتے ہیں۔ یہ تھا جناتوں کی شادی کا ایک سچا اور حقیقی واقعہ۔ اگر آج کا ہمارا یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہو تو اسے دل سے ایک لائک کر دیں اور مہربانی کر کے شیئر بھی کر دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے پاس یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ تو چلیے ملتے ہیں کل ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ خدا حافظ۔